अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, आपके खिदमत में अजीब व गरीब किस्सा बयान किया जा रहा है। इस तरह एक बहुत खूबसूरत लड़की जो मर जाती है किस तरह दोबारा जिंदा हो जाती है, पूरा किस्सा आपकी खिदमत में बयान करेंगे। आपसे गुजारिश है हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आइए शुरू करते हैं। बयान किया जाता है बनी इसराइल में एक इंसान था और उस इंसान की बीवी बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। हद से भी ज़्यादा खूबसूरत उसकी बीवी थी और उसका शौहर उससे बेइंतहा मोहब्बत करता था क्योंकि वो हद से ज़्यादा खूबसूरत थी। उस खूबसूरत औरत का इंतकाल हो जाता है, वो औरत दुनिया से चली जाती है। उस औरत को कब्र में ले जाया जाता है और उस औरत को दफना दिया जाता है और उसका शौहर उससे बेइंतहा मोहब्बत करने वाला होता है। उसका शौहर जब उस बीवी का इंतकाल हो गया और दुनिया से चली गई, उसका शौहर हद से ज़्यादा परेशान हो गया और वो अपनी बीवी की कब्र पर जाकर बैठ गया। अपनी बीवी की कब्र पे बैठा हुआ रोता रहा। उसने कई दिन इसी तरह गुजार दिए। अपनी बीवी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था और उसकी बीवी भी हद से ज़्यादा खूबसूरत थी। एक मर्तबा ऐसा ही होता है, वो अपनी बीवी की कब्र पर बैठकर रो रहा होता है। वहाँ से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम गुजरते हैं जो कि अल्लाह के पैगंबर और रसूल हैं, जो अल्लाह के हुक्म से मुर्दा को ज़िंदा कर दिया करते थे। वहाँ से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम गुजरे और जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने देखा एक इंसान कब्र के पास बैठा हुआ रो रहा है और बेइंतहा रो रहा है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस इंसान से पूछा, तुम यहाँ पर क्यों रो रहे हो, क्या बात है। उस इंसान ने पूरा किस्सा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बता दिया, किस तरह वो अपनी बीवी से मोहब्बत करता था और किस तरह उसकी बीवी उसे छोड़कर चली गई। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस इंसान का पूरा किस्सा सुनने के बाद उस इंसान से ये इरशाद फरमाया, क्या मैं तेरी बीवी को तेरे लिए ज़िंदा कर दूँ। उस इंसान ने कहा, हाँ हुजूर, मैं ये चाहता हूँ, मेरी बीवी को तुम मेरे लिए ज़िंदा कर दो, मेरे लिए इससे बढ़कर खुशी की बात और क्या होगी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा ठीक है, मैं इसे ज़िंदा करता हूँ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कब्र के करीब हुए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने इस कब्र के मुर्दे को आवाज़ दी। जैसे ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने आवाज़ दी, फौरन कब्र फट जाती है। उस कब्र से एक मर्द निकलता है और उस इंसान के आँख में से और नाक के नथनों में से जितने भी उसके जिस्म में सुराख थे, हर सुराख से आग की लपटें निकल रही थीं। उस मर्द ने कब्र से निकलते ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखा। फौरन उस मर्द ने कलमा पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। जब उस औरत के शौहर ने देखा कि इस कब्र से तो मर्द निकला है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से कहा, हुजूर मुझसे गलती हो गई है, ये कब्र मेरी बीवी की नहीं है, मेरी बीवी की कब्र दूसरी है, ये तो किसी अजनबी इंसान की कब्र है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस मर्द को हुक्म दिया, तुम अपनी कब्र में वापस जाओ। जैसे ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम अपनी कब्र में वापस जाओ, और वो मुर्दा होकर गिर पड़ा और उसे कब्र में डाल दिया गया और ऊपर से मिट्टी डाल दी गई। और वो औरत का शौहर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को दूसरी कब्र पे ले गया और कहा कि हुजूर, ये है मेरी बीवी की कब्र। फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने करीब कब्र के होकर ये हुक्म दिया, ऐ साहिब कब्र, अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा हो जा। जैसे ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने यह हुक्म दिया, फौरन कब्र फट जाती है और उसमें से एक औरत निकलती है अपने सर से मिट्टी झाड़ती हुई। जब उस औरत के शौहर ने देखा, फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से कहा, हुजूर यही मेरी बीवी है, हुजूर यही है मेरी बीवी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हुक्म से वो शौहर अपनी बीवी को लेकर वहाँ से रवाना हो गया। उस औरत का शौहर कई दिन से नहीं सोया था क्योंकि वो अपनी बीवी की कब्र पर बैठकर रोता था, कई दिन से नहीं सोया था। इसीलिए रास्ते में चलते चलते उस पर नींद का गलबा आ गया और उसे बहुत तेज नींद लगने लगी। और उस औरत के शौहर ने ये कहा अपनी बीवी से, मैं कई दिन से सोया नहीं हूँ, मुझे बहुत तेज नींद लग रही है, क्यों ना आराम की जाए, उसके बाद सफ़र तय कर लेंगे। उसकी बीवी ने कहा कि ठीक है, हम दोनों आराम कर लेते हैं। उस औरत का शौहर अपनी बीवी की गोद में सर रखकर सो जाता है। जब उसका शौहर अच्छी तरह सो गया तो वहाँ से
ایک شہزادے کا گزر ہوتا ہے جو کہ گھوڑے پر سوار ہوتا ہے، اور وہ شہزادہ اپنے شہر میں بہت خوبصورت شہزادہ ہوتا ہے اور گھوڑے پر بیٹھا ہوتا ہے۔ جب اس عورت نے دیکھا گھوڑے پر سوار اتنا خوبصورت شہزادہ ہے تو یہ عورت اس پر عاشق ہو جاتی ہے۔ عاشقی کا جادو اس قدر تھا کہ وہ عورت اپنے آپ کو روک نہیں پائی اور اپنے شوہر کا سر نیچے رکھا اور وہاں پر کھڑی ہو گئی اور شہزادے کے پاس جا پہنچی، اور جب شہزادے نے اس عورت کو دیکھا وہ بھی اس پر عاشق ہو گیا اور اس عورت نے کہا آپ مجھے اس گھوڑے پر بیٹھا کے لے چلو۔ شہزادے نے اس عورت کے حکم کو سنا، فوراً وہ شہزادہ اس عورت کو اپنے ساتھ لے کر چل دیا ہوتا ہے۔ جب اس عورت کا شوہر نیند سے جاگا، جب اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی وہاں نہیں ہے تو بہت زیادہ پریشان ہو گیا اور حیران ہو گیا، آخر میری بیوی کہاں چلی گئی؟ آخر کار اس نے پیروں کے نشان سے اپنی بیوی کو ڈھونڈ لیا اور اس نے دیکھا اس کی بیوی ایک شہزادے کے ساتھ میں کھڑی ہے۔ اس عورت کے شوہر نے کہا اس شہزادے سے یہ میری بیوی ہے، اسے چھوڑ دیجئے۔ شہزادہ کچھ کہہ بھی نہیں پایا، فوراً اس کی بیوی بول پڑی۔ اس عورت نے کہا میں تیری بیوی نہیں ہوں، میں اس شہزادے کی لونڈی ہوں اور غلام ہوں، میں تیری بیوی نہیں ہوں۔ اس شہزادے نے اس عورت کے شوہر سے کہا تو میری لونڈی اور غلام کو لینا چاہتا ہے جبکہ یہ تیری بیوی نہیں ہے۔ تو نے اس عورت کے منہ سے سن لیا یہ میری لونڈی اور غلام ہے، تو اسے لینا چاہتا ہے۔ اس عورت کے شوہر نے کہا خدا کی قسم یہ میری بیوی ہے، میں سچ کہہ رہا ہوں یہ میری بیوی ہے۔ اور وہ کہتا ہے میرے سردار حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اسے مرنے کے بعد میرے لیے زندہ کیا ہے۔ ابھی یہ آپس میں لوگوں کی بات ہو رہی تھی کہ وہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ جاتے ہیں۔ اس عورت کے شوہر نے کہا یا روح اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، کیا یہ میری بیوی نہیں ہے جس کو آپ نے میرے لیے زندہ کیا تھا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کی بات سن کر یہ ارشاد فرمایا ہاں یہ وہی ہے جسے میں نے تیرے لیے زندہ کیا تھا۔ جب وہ عورت سنتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں تو وہ عورت کہنے لگی اے روح اللہ یہ انسان جھوٹا ہے، میں اس کی بیوی نہیں ہوں، میں تو اس شہزادے کی لونڈی اور غلام ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس عورت کی بات سن کر یہ ارشاد فرمایا کیا تو وہ عورت نہیں ہے جس کو میں نے اللہ کے حکم سے زندہ کیا تھا؟ اس عورت نے کہا روح اللہ میں وہ عورت نہیں ہوں، اے اللہ کے نبی میں وہ عورت نہیں ہوں۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو جان میں نے تجھے خدا کے حکم سے دی اسے واپس کر دے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جیسے یہ کہا جو جان میں نے تجھے اللہ کے حکم سے دی ہے اسے واپس کر دے، فوراً وہ عورت مردہ ہو کر زمین پر گر جاتی ہے اور موت ہو جاتی ہے اس کی۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے جو انسان ایسے آدمی کو دیکھنا چاہتا ہے جو کافر مرا تھا اور زندہ ہو کر ایمان لایا تو وہ اس انسان کو دیکھ لے جس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پہلی مرتبہ قبر سے زندہ کیا تھا، جس کے ہر سوراخ سے آگ کی لپٹیں نکل رہی تھیں، اور وہ انسان کافر ہو کے مرا تھا اور زندہ ہوا، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لایا اور کلمہ پڑھا، مسلمان ہو کر پھر مر گیا۔ سبحان اللہ، کس طرح اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے، سبحان اللہ۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اور کوئی ایسے انسان کو دیکھنا چاہتا ہے جو مسلمان ہو کر مرا، پھر اللہ نے اس کو زندہ کیا اور پھر کافر ہو کر مر گیا۔ اگر کوئی ایسے انسان کو دیکھنا چاہتا ہے تو وہ اس عورت کو دیکھ لے، یہ مسلمان ہو کر مری تھی اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اسے زندہ کیا اس کے شوہر کے لیے، اور وہ عورت بار بار حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جھوٹا بتاتی رہی، پھر وہ عورت کافر ہو کر مری۔ اللہ اکبر، یہ وہ قصہ تھا سبق آموز جس سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے۔ یہی وہ قصہ، یہی وہ واقعہ تھا جو ہم آپ کی خدمت میں پیش کرنے والے تھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔